गुड आफ्टरनून एवरीवन. हाय, माय नेम इज सलोनी कुमारी दास. तो आज मैं इस वीडियो में इस बारे में बताने जा रही हूँ कि हमारे कॉलेज में एक पैम्पलेट आया था जिसके ऊपर खत्म नबूवत के बारे में लिखा गया था और खत्म नबूवत के बारे में कि ये एग्जाम देना है. ये एग्जाम उर्दू और इंग्लिश लैंग्वेज में थे और इनके प्राइजेस भी डिसाइडेड थे कि इनको क्या क्या प्राइज मिलना है. मगर मेरे लिए इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि जो 18 ईयर से बिलो है वो तो रोमन इंग्लिश में लिख सकते हैं, लेकिन जो 18 ईयर से अबव है वो रोमन इंग्लिश में नहीं लिख सकते, उनको उर्दू में लिखना कंपलसरी है. तो मैं ऑफ कोर्स 18 ईयर अबव हूँ तो मुझे उर्दू में ही लिखना है. तो स्टार्टिंग में तो मैं थोड़ा डर गई थी कि कैसे लिखना है नहीं लिखना है, मगर फिर मुझे पता चला कि यहाँ से एक किताब दी जाएगी एग्जाम के लिए, जिस बुक को पढ़ने के बाद फिर एग्जाम लिखना है. तो मुझमें थोड़ा कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ कि नहीं, अगर बुक दिया जा रहा है तो बुक पढ़ सकते हैं हम लोग. और लास्ट 1 ईयर से मैं उर्दू सीख रही हूँ, उर्दू पढ़ रही हूँ, तो मुझे लगा कि ठीक है चलो एक बार ट्राई करते हैं. तो जब मैंने ये रजिस्ट्रेशन किया उसके बाद मुझे यहाँ से एक किताब दी गई. तो वो किताब मैं जब पढ़ी तो आधी से ज्यादा चीजें तो मुझे समझ आ जा रही थी, मगर काफी चीजें ऐसी थी जो मुझे समझ नहीं आ रही. ठीक है, तो हमारे हॉस्टल में एक सीनियर डॉक्टर है, डॉक्टर सारा सुल्ताना. तो मैं उनके पास गई तो उन्होंने काफी ज्यादा मदद की मेरी. जो हार्ड वर्ड्स है, टफ टर्म्स है, उनका मतलब क्या है, हदीस जो इतने सारे थे इनके मतलब क्या है, ये सारी चीजें जानने में उन्होंने काफी मदद की. तो जिस वजह से मैंने ये एग्जाम लिखा और ये एग्जाम लिखने के बाद मुझे यहाँ से आज 3rd प्राइज दिया गया है, जो कि ये है एक सर्टिफिकेट ये और एक मोनूमेंट से नवाजा गया है. सो थैंक यू सो मच फॉर ऑल द डिपार्टमेंट्स जिन्होंने ये प्राइज मुझे आज दिया है. थैंक यू. वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. मैं ज़किया फातिमा सिद्दीकी मदरसे फातिमा पुजारा करीम नगर से ताल्लुक़ रखती हूँ. मेरा मदरसे की स्टूडेंट 3rd प्राइज उर्दू में हासिल कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह. और मैं ऑर्गेनाइजेशन जामिया निज़ामिया की शुक्रगुजार हूँ और मैं पूरे बच्चों को खास तौर पे ये बोलना चाह रही हूँ कि इसमें बहुत पार्टिसिपेट करिए फिर नॉलेज, और खास तौर पे मेरे भाई बहनों को कि इस्लाम की नॉलेज के लिए आप लोग इसमें कंपटीशन में बराबर अपने बच्चों को दाखिल करिए. 1st प्राइज 2nd प्राइज 3rd प्राइज की कोई बाकिश नहीं है, क्योंकि जो अल्लाह ताला जहाँ आपको नवाजेंगे इंशाल्लाह अज़्ज़-व-जल, अल्लाह ताला उसका बहुत बड़ा वो है. इसमें पार्टिसिपेट करना ही अपनी बहुत बड़ी खुशनसीबी है. इंशाल्लाह हशर में हम आपको इसका बहुत बड़ा इनाम मिलेगा. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muhammad Issa. I am from grade 8. I am also the student of Sufa. I am grateful to Ulama Nizamiya organization for organizing the Siratul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam competition on Khatmi Nabuwat. To our Muslim community, we urge you to participate in such events on competitions that promote Islamic knowledge and values. Let us work together to strengthen our faith and become better ambassadors of Islam. Thank you. My name is Nazia Unisa. I am a student of Sufa Grammar School studying in grade 9. I am very grateful to Ulama Nizamiya organization for organizing this Siratul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam competition. As Muslims, it is our responsibility to seek knowledge and understand our faith. Let us encourage each other on this. Let us encourage each other to participate in events like this and to strive for excellence in all aspects of life. Jazakallahu khairan. अल्लाह वबरकातुहू. मैं खत्म नबूवत कंपटीशन में हिस्सा ली थी और ये बहुत ज़रूरी है आजकल के जनरेशन के लिए कि इन सब चीज़ों में पार्टिसिपेट करें. और जैसे कि मॉडर्न पढ़ाई ज़्यादा चल रही है, लेकिन इसमें भी पार्टिसिपेट करें और इसके बारे में जानें. I am Mehek Fatima, student of grade 10 from Sufa Grammar School. I am grateful to Ulama Nizamiya organization to organize the Siratul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam competition on Khatme Nabuwat. And I also thankful to our school for giving this opportunity. As we move forward, let us remember the importance of preserving and sharing our Islam heritage. Let us try to become a role model for others and make a positive impact on other communities. Jazakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Aisha Fatima. I am a student of Sufa Grammar School. My Nizamiya organization for organizing the Siratul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam competition on Khatmi Nabuwat. Let us use this opportunity to inspire others
message of peace, love, and compassion that Islam teaches us. By working together, we can build stronger and more united Muslim communities. Thank you. Assalamu alaikum everyone. Myself Mahinaz from St. Joseph Junior College. Currently I'm in 12th class. As it was a thrilling experience to participate in the mock test of Al-Aqidah Khatm Nabuwat, as it deeply helped me understand about this crucial topic and also strengthen my faith. As today was the result day, it reflected our dedication and hard work, and alhamdulillah, the journey was very incredible. It taught us many things, and I encourage students to participate in this learning competition, as it teaches us many things. Let's strive towards excellence and education. Thank you. یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ اس کمپٹیشن کے اندر ایک غیر مسلم طالبہ سلونی کمار داس نے بھی جو ہے حصہ لیا، اور اردو زبان میں انہوں نے امتحان لکھ کر اور آج کے اس فرقہ پرستی کے ماحول میں تمام ہندوستان والوں کو پیغام دیا گنگا جمنا تہذیب کا، اور پھر فروغ اردو کے لیے انہوں نے بطور خاص میسج دیا کہ اردو صرف مسلمانوں ہی کی زبان نہیں ہے، بلکہ اردو ہندوستان میں بسنے والے ہر ہندوستانی کی زبان ہے۔ اور سلونی کماری داس جنہوں نے اردو میں امتحان لکھا تھا، ان کو بطور خاص ان کے لیے خصوصی ایوارڈ دیا گیا۔ خاتون جنت، شہزادی کونین، سیدہ کائنات ایوارڈ سے ان کو نوازا گیا، اور ترغیبی انعامی رقم بھی ان کے حوالے کی گئی ہے۔ اکابر شخصیات جن میں حضرت مولانا سید شاہ محمود ارشد رضوی قادری صاحب قبلہ دامت برکاتہ، جانشین حضرت صدر الشیوخ خالد رحمہ، اور مفسر قرآن مولانا پروفیسر ڈاکٹر محمد عبد المجید نظامی صاحب قبلہ، سابق صدر شعبہ عربی جامعہ عثمانیہ، رکن انتظامی جامعہ نظامیہ، اس اجلاس کی صدارت فرمائے ہیں، اور جامعہ نظامیہ کے شیوخ کرام، نائبین شیوخ، اور اس کے علاوہ انجمن طلباء قدیم جامعہ نظامیہ کے ذمہ داران اور فرزندان جامعہ، بڑی تعداد میں علماء کرام جو ہے اس میں شریک اجلاس رہے ہیں۔ اور الحمدللہ اس پروگرام کے انعقاد میں بڑی تعداد میں خواتین اور طلباء طالبات، بالخصوص ہائی اسکولز، انٹر ڈگری کے طالبات بڑی تعداد میں اس میں شریک ہوئے ہیں، اور انہوں نے اپنی موجودگی کے ذریعے سے یہ بتایا ہے کہ ختم نبوت کے عقیدے کے لیے آج بھی مسلمانوں کے اندر حرارت ایمان باقی ہے۔ انہوں نے اپنے نبی کے ساتھ بے پناہ عشق و محبت کا آج ثبوت پیش کیا ہے۔ الحمدللہ یہ اردو مسکن کا حال آج تنگ دامنی کا شکوہ کر رہا تھا، بڑی تعداد میں جو ہے یہ تمام شرکاء اس میں شریک رہے۔ اس موقع پر میں آرگنائزیشن کے ایک ذمہ دار کا، ایک ممبر کا، جو گزشتہ کئی مہینوں سے، بلکہ اگر یہ کہا جائے تو بے جان نہ ہوگا کہ 1 سال کی جہد مسلسل کا نتیجہ ہے کہ یہ آج تلنگانہ کے اندر آرگنائزیشن کا یہ تحریری مقابلہ دوسروں کے لیے ایک مثال بن رہا ہے، دوسروں کے لیے ایک تحریک بن رہا ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا ہم پر خاص فضل و کرم رہا ہے، اور ہمارے اس سفر کے اندر بالخصوص جناب محترم ذاکر صاحب بھی جو ہے اس میں شریک رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے ساؤنڈ سسٹم کے ذریعے سے اور اپنے ٹیکنیک کے ذریعے سے ہمارے اس پروگرام کو کامیاب کرنے کے لیے بھرپور تعاون پیش کیا ہے۔ میں آپ کے لیے، آپ کے تمام افراد خاندان کی صحت سلامتی کے لیے دعا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں خوب خیر و برکت عطا فرمائے۔ تمام معاونین جنہوں نے دامے، درہمے، سخن بدن جس حیثیت سے بھی، وقت کی حیثیت سے، علم کی حیثیت سے، شرکت کی حیثیت سے حصہ لیا ہے، میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دارائن میں سب کو سرخروئی عطا فرمائے، اور علماء نظامیہ آرگنائزیشن کو اللہ تبارک و تعالیٰ مسلک شیخ الاسلام، منہج شیخ الاسلام کے مطابق یہ جو کاروان شیخ الاسلام چل رہا ہے اس کی حفاظت فرمائے، اس کی نگہبانی فرمائے، اور اس کو مزید خوب ترقیوں سے نوازے۔